अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोहम्मद फ़हीम अहमद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हाजिर होते हैं एक नई वीडियो के साथ। आज हम एक नया टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसमें मेरा मौजूद जो ख़ास तौर पे है वो ये है कि बरेलवी और देवबंदी उलमा ख़ास तौर पे कि इन्होंने वो दीन ही अपने पब्लिक को नहीं बताया कि जो आम आवाम में पेश किए जा सके। मतलब ऐसी ऐसी बातें जो गुस्ताखाना मौजूद हैं, जो इवन अली भाई ने हाईलाइट भी की हैं कि ऐसी ऐसी बातें कि जो वो आम पब्लिक में बयान भी नहीं कर सकते। मतलब जिस तरह वो देवबंदियों का मियाँ वाला वाक़या है, उसके अलावा जो मज़ीद वाक़यात है वो मैं वीडियो इसमें शेयर कर दूँगा इंशाल्लाह, उसमें आप आसानी देख सकेंगे। तो ऐसे ऐसे वाक़यात हैं कि जो आम पब्लिक में बयान नहीं किए जा सकते। तो सर जो चीज़ आम पब्लिक में बयान नहीं की जा सकती फिर उसे आप दीन का हिस्सा ना कहें, और कम से कम उसका दिफा करना लाजमी छोड़ दें। कि अभी मैंने एक दो चीज़ें ऑब्ज़र्व ये की हैं कि बरेलवी फिर कम से कम किसी चीज़ में बैकवर्ड भी हो जाते हैं और उसे गुस्ताखी कह देते हैं। मतलब चिश्ती रसूलुल्लाह वाक़या अभी मैंने देखा है कि काफ़ी बरेलवी उलमा उसको कहते हैं कि झूठा है, लेकिन फिर उस पर जो मुकम्मल फतवा है वो भी नहीं देते कि जो उलमा पहले इसका दिफा करते रहे उनके बारे में कुछ नहीं कहते, उन्हें गलत भी नहीं कहेंगे ना, बस अपनी स्टेटमेंट दे देंगे, ये नहीं कहेंगे कि उन्होंने जो किया वो गलत है। तो ये भी आधा सा दिफा है कि वो अपनी जो उलमा के सामने अपनी इज़्ज़त भी बचा देते हैं और आम पब्लिक के सामने भी अपने आप को जस्टिफाई कर देते हैं। लेकिन ये वाक़यात ऐसे हैं, भी चिश्ती रसूलुल्लाह वाला वाक़या जो है वो ऐसा है कि आप पब्लिक में बयान नहीं कर सकते। इसी तरह देवबंदियों की किताबों में ऐसी ऐसी गुस्ताखियाँ मौजूद हैं कि जो आप आम पब्लिक में बयान नहीं कर सकते। तो अगर जो चीज़ें आप आम पब्लिक में बयान नहीं कर सकते तो वो फिर आपके दीन का हिस्सा नहीं है, और आपको सरेआम उनको गुस्ताखी कह देना चाहिए था। जिस तरह शेख अहमद दीदात का जब मुनाजरा हो रहा था ना जो जिमी सैगल के साथ, तो उसमें भी उन्होंने यही कहा था उसे कि ये जो बाइबल में जो इबारतें लिखी हुई हैं गुस्ताखाना, ऐसी ऐसी स्कैंडल मतलब अंबिया के हवाले से या जो जो चीज़ें लिखी हुई हैं, तो वो ऐसी चीज़ें कि तुम आम पब्लिक में बयान नहीं कर सकता। तो उसमें भी उसने बड़ी ना करते हुए भी वो बयान की थी। तो ये सारी चीज़ें प्रेजेंट में भी अली भाई की एक वीडियो है वो भी चला देता हूँ, उसमें भी आप देख लेंगे। तो ये ऐसी चीज़ें कि जो आप आम पब्लिक में प्रेजेंट नहीं कर सकते, तो फिर उससे भी आपने दीन का हिस्सा बनाया हुआ है, और उसको बड़ी जो फ़खरी आप कई दफ़ा जब वो पेश करते हैं अपने तलबा के सामने कि ये चीज़ें, लेकिन ये आम पब्लिक में बयान नहीं कर सकते उलमा। तो इसकी वजह से चलिए हम वीडियो देख लेते हैं। तारीख इब्ने कसीर जो है ना, इब्ने कसीर जो है ये शागिर्द हैं इमाम इब्न तैमिया के, और बरेलवी देवबंदी अहले हदीस तीनों के नज़दीक इनकी तफसीर इब्ने कसीर कुरान की मानी जाती है। इन्होंने तारीख इब्ने कसीर भी लिखी है, उसके अंदर उन्होंने यहाँ तक लिखा है इस वलीद बिन अब्दुल मलिक वाले चैप्टर के अंदर, जब खुलफा का वो जिक्र करते हैं, यानी जो मलिक हैं उनका जिक्र, उसमें वो लिखते हैं कि हमारे जो मुसलमानों के हुक्मरान हैं, हुकूमती ओहदेदार हैं, काजी हैं यानी जजेस, और मजहबी पेशवा, और ये जितने उन्होंने दीनी सारे वो ओहदे गिनवा के ना एक एक का जिक्र करके हम इंशाल्लाह जेपीजी डाल देंगे अरबी वाला, क्योंकि उर्दू तर्जमे में इन्होंने उसको खा ही दिया है, क्योंकि तर्जमा करने वाले खुद उसमें बीच में आ रहे होते हैं ना, उनके मदरसे आ रहे होते हैं। ये सारा लिखा, उन्होंने कहा ये सब के सब कौमें लूत वाले अमल में मुब्तला हैं सवाए चंद एक के। ये 700 साल पहले की बात हो रही थी, हूं कितना काम चुका होगा। और फिर आगे उन्होंने लिखा है कि आप जब सफर पे जाएं तो अपने बच्चों को, वो कहते हैं ना दवा जो है बच्चों की पहुंच से दूर रखें, उन्होंने कहा अपने बच्चों को इनकी पहुंच से दूर रखें सफर के दौरान, यानी जो उलमाए क्राइम है, यानी उलमाए सू की बात कर रहा हूँ, इज्जत वाले उलमा की नहीं बात कर रहा, उलमाए हक की बात नहीं कर रहा। तो ये तो आप छोड़ दें। ये अरवाह सलासा किताब है जिसमें 3 अरवाह सलासा 3 रूह हैं, 3 बुजुर्गों के हालात ज़िंदगी हैं उसमें देवबंद के। उसमें हकायत लिखी हुई है कि रशीद अहमद गंगोई साहब जो है ना, और कासिम नानोतवी जिन्होंने मदरसा देवबंद बनाया, कासिम नानोतवी, ये वही कासिम नानोतवी हैं जिनके बारे में इसी किताब में लिखा है कि मरने के 6 साल के बाद कब्र से निकल के मौलवियों की सुलह करवा के दोबारा कब्र में चले गए, ख्वाब में नहीं बेदारी में। ये वो वाले मशहूर ज़माना कासिम नानोतवी साहब जिन्होंने मदरसा देवबंद बनाया। तो उनके बारे में लिखा हुआ है कि उनको रशीद अहमद गंगोई साहब जो उनके शेख थे वो कहने लगे कि मियाँ आप हमारे साथ बिस्तर पे लेट जाएं। वो बड़े अजीब व गरीब किस्म के अल्फाज हैं, मैं तो उस तरह के पढ़ के भी सुनाता, आपको जेपीजी लगा देंगे, आप खुद पढ़ लीजिएगा। वो अपने साथ लटाते हैं, फिर खुद साथ उनके लेट जाते हैं, उसके बाद वो फिर करवट उनकी तरफ करते हैं, फिर उनके सीने पे आशिक सादिक की तरह हाथ रखते हैं। ये अल्फाज मौजूद हैं, इसके मजाजी होगा, जिस तरह माधु लाल सहंदा भी इसके मजाजी है, हिंदू मुंडा ते बाबा जड़ा मुसलमाना दा, ठीक है जी। और फिर उसमें कासिम नानोतवी साहब कहते हैं कि हजरत ये लोग क्या सोचेंगे, ये जो आप उनका लोगों को कहने तो जो कहते हैं। तो अब आप ये चीज देखेंगे, सारी चीजें वो पब्लिकली कर रहे थे, पब्लिकली इतना ही कर सकते थे ना, अगला स्टेप तो वो चुप चुप आगे होता है ना, पब्लिकली यही कुछ ही हो सकता है ना, इससे आगे तो पब्लिकली तो नहीं करके दिखा सकते। तो जितना पब्लिकली ज्यादा पॉसिबल था उन्होंने करके दिखाया, और उससे बड़ी बेवकूफी उन लोगों की जो ये प्रिंट कर रहे हैं। अब हम पे तो नहीं गुस्सा खाना चाहिए, ये प्रिंट तो आप लोग खुद कर रहे हैं, नहीं कि ये बरेलवियों ने प्रिंट किया उनके बारे में, ये तो खुद उन्होंने प्रिंट किया अपने बारे में। तो ये सिलसिला शुरू से ही इस तरीके से चलता आया। अब लेकिन ये इतना ही उसमें रिपोर्ट हुआ है, अगली किस्त जो है ना उस किताब में नहीं लिखी हुई, हो सकता है हो सकता है ना हो, मतलब मैं उसका ना इनकार करता हूं ना इकरार करता हूं, क्योंकि अगर मैंने इनकार कर दिया तो अल्लाह के ज़ूर पकड़ा ना जाऊं, इकरार कर लिया तब भी पकड़ा जा सकता हूं,
کہ بھئی تجھے کون سا پتا چلا تھا کہ یہ ہو گیا. اس نے ظاہر رکھتے ہیں کہ اس سے آگے نہیں معاملہ گیا ہوگا پبلکلی, لیکن جتنا گیا وہ اتنا بھی ہمارے لیے کافی ہے. یہ سٹیٹمنٹ پڑھ کے مدرسے کے اسٹوڈنٹ کو اپنے بزرگان دین کی علمی خدمات یہ لوگ بتا سکتے ہیں, تو آپ دیکھ لیں. دوسری کس نے بیان کر دی ہے کیا رہنے دیں یار, وہ پھر کہیں گے یہ بالکل اس طرح کر رہا ہے اور وہ کر رہا ہے, کتابوں سے کر رہے ہیں. چلے جی بلال بھائی کہہ رہے ہیں کتابوں سے ہی کر رہے ہیں نا, تو چلیں ہم کنٹرول الفاظ میں, وہ اتنے فلمی الفاظ تو میں استعمال نہیں کر سکتا. تذکرۃ الرشید ایک کتاب ہے جس میں رشید احمد گنگوئی صاحب کا تذکرہ ہے, یعنی ان کے حالات زندگی ہیں اور ان کے اپنے چاہنے والوں نے بیان کیے ہیں. اس میں اس کی اگلی اور سمجھ لیں آخری قسط ہے, یا آج جو ہم بیان کر رہے ہیں یہ آخری قسط ہوگی ان کے لیے. اس میں اس خواب کا ذکر موجود ہے. یہ تو بیداری تھی نا کہ وہ عاشق صادق کی طرح لیٹے, اور قاسم نانوتوی کو بھی سمجھ آ گئی. ان کا میاں کیا کر رہے ہو, لوگ کیا کہیں گے. اس کی اگلی قسط یہ ہے کہ تذکرۃ الرشید میں لکھا ہے کہ رشید احمد گنگوئی صاحب کہتے ہیں کہ میں نے ایک رات خواب میں دیکھا کہ مولانا قاسم, جن کو انہوں نے پہلے لٹایا تھا اور سینے میں فیض ٹرانسفر کیا تھا, وہ دلہن کی شکل میں میرے عقد میں آئی ہیں. جی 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 وہ دلہن کی شکل میں, یہ نہیں انہوں نے کہا کہ میری دلہن اس شکل میں آئی, انہوں نے کہا وہ دلہن کی شکل میں میرے خواب میں آئی, عقد میں آئی, خواب میں ہی انہوں نے دیکھا. اور اس کو آگے بیان کرنے سے پہلے میں بتا دوں کہ بخاری مسلم دونوں میں حدیث ہے کہ خواب کی 3 اقسام ہیں, اللہ کی طرف سے, شیطان کی طرف سے, یا نفس کی طرف سے. نفس کی خواہشات بھی بعض اوقات اس طرح سامنے آتی ہیں. جیسے عمران خان صاحب نے 2013 میں کہا کہ میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں پرائم منسٹر بننے والا ہوں, کلین سویپ کیا. اس وقت تو نہیں ہوا, بعد میں کلین سویپ نہیں والا پرائم منسٹر وہ بن گئے. اس وقت جو خواب انہوں نے دیکھا تھا نا, وہ ان کی نفس کی خواہش تھی, وہ سامنے آئی. ہر وقت جب بندہ سوچے تو کچھ نہ کچھ تو ہو جاتا ہے. ڈاکٹر طاہر القادری صاحب نے تو آپ میں سے کئی لوگوں کی پیدائش سے پہلے یہ خواب دیکھا ہوا ہے. تو نفس کی خواہش ہی تھی نا, ہوئی تو نہیں, وہ غیبی خبر تو نہیں تھی وہ والی. تو کہتے ہیں نہیں, میں نے خواب میں دیکھا کہ وہ جو ہے وہ دلہن کی شکل میں میرے پاس آئی ہیں, اور پھر وہ ان کا نکاح ہوا, اس کے بعد پھر روحانی اولاد بھی ہوئی. ہاں جی, اور اس کے بعد یار اگر کسی کو خواب آیا بھی تھا تو ظالموں اس کو لکھنے کی ضرورت تھی. اور اس میں وہ لکھتے ہیں, اور پھر آگے اب لکھنے والے کو بھی شرم نہیں آ رہی, اب اس کی وہ تعویل کر رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے جی یہ خواب کی تعبیر اصل میں یہ تھی کہ مولانا قاسم نانوتوی صاحب نے رشید احمد گنگوئی صاحب کے شاگردوں کی, اسٹوڈنٹس کی تربیت کرنی تھی بعد میں. تو اس سے انہوں نے یہ سمجھا بھائی تربیت کرنے کے لیے بیوی بن کے ان کے عقد میں آنا اور پھر اس سے اولاد پیدا ہونا, یہ پورا کام ہونا ضروری تھا. اگر یہ سمجھتے ہیں نا کہ اس خواب میں کوئی مسئلہ نہیں ہے تو سر بیان کرو. پوری دنیا کی دیوبند کی مساجد میں اگلی دفعہ یہ خواب بیان کیا جائے بزرگوں کی کرامات کے طور پر. بھائی جو چیز ہوگی آپ فخریہ بیان کریں گے نا, جس عقیدے سے آپ لوگ منہ چھپاتے پھریں. تو صحیح مسلم کی حدیث ہم آپ پہ فٹ نہ کریں, گناہ وہ جو تیرے دل میں کھٹکے اور تو اس بات سے ڈرے کہ لوگ اس پر مطلع ہو جائیں. چلیں آپ تشریح کے ساتھ بیان کرتے ہیں, لیکن ان کو پتا ہے کہ اب لوگ جو ہیں وہ بٹ دماغ نہیں ہیں. لوگ تو پوچھیں گے میاں یہ کیا ہوا. اسی میں نے اپنے اسٹوڈنٹس کو کہا کہ ان کو آپ سمجھانے کے لیے پورا واقعہ لکھیں گے تو ان کا دل دکھے گا. آپ صرف لکھ دیا کریں میاں, آگے وہ سائن اس طرح, وہ جو سیدھی لائن اور نیچے چھوٹا سا ٹھمکا, ایکسکلیم ود جوائے یا ایکسکلیم ود سارو, وہ سائن ڈال دیا کریں. تو اب یہ چیزیں انہوں نے کتابوں میں چھاپی, ہم صرف راوی ہیں بیان کرنے والے. ان کا دین اس قابل نہیں ہے, ان کے بابوں کا دین, کہ اس کو یہ بیان بھی کر سکے. اور وہ جس میں وہ لکھا ہوا تھا نا کہ اپنے بچوں کو سفر کے دوران ان مولویوں سے بچا کے رکھے, تو لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے کام کرنے والوں کے سائے سے بھی ہمیں محفوظ رکھے. یہ ترجمہ کر دیا اس کا, وہ لکھے ہی نہیں جو انہوں نے عربی لکھا سی. لاواں گے سی عربی بھی لائیں گے بھارت, یہ کہتے ہیں نا عربی والا دیو سانو جی, البدایہ دا عربی والا تو دیں گے, تسی یہ پڑھ کے سنا دو اپنی پبلک کے سامنے. جس طرح احمد دیداد نے کہا تھا نا جیمی سویگارڈ سے کہ انجیل میں ایسی ایسی ولگر باتیں ہیں تورات کے اندر, انجیل کے اندر چونکہ ٹیمپرڈ ہے, کہ تم یہ 5000 کے مجمع میں وہ پڑھ کے سنا دو اور بتاؤ کہ اللہ کا کلام اس طرح کا ہوتا ہے. تو بڑا وائٹ کرتا رہا, پھر وہ تنگ آ گیا جب اس کا چہرہ سرخ ہوا اور وہ بڑی تیزی سے پڑھتا جا رہا ہے, اور جتنے لوگ سن رہے ہیں ان کا بھی رنگ فاق ہو رہا ہے کہ یار اتنی گندی باتیں لکھی ہوئی ہیں اس میں. تو میں بھی ان کو کہتا ہوں کہ پڑھ کے بتا دو. اور یہ حافظ ابن کثیر, کوئی سند کی ضرورت نہیں, ابن کثیر نے خود لکھا ہے, انہیں نقل نہیں کیتا کسی کو کہ فلاں فلاں سے سنا فلاں نا, وہ کہتے ہیں میں اپنے زمانے دیکھ لیا. آج حافظ ابن کثیر دی کی ضرورت ہے, ایسے حافظ ابن کثیر دی جو آج دے زمانے کرے. تو وہ کام یوٹیوب حافظہ اللہ, واٹس ایپ دعوت برکاتہم عالیہ, فیس بک مدہ ذلہ کر رہے ہیں ان کی جگہ پہ. اللہ جی, تو دیکھیے آپ نے ویڈیو, تو اس سے دیکھ کے آپ کو اندازہ تو ہو گیا ہوگا کہ علماء کی کیا کیا کرستانیاں ہیں. تو باقی آج کے لیے اتنا ہی. مزید آپ سے گزارش ہے کہ آپ میرا چینل سبسکرائب کر دیں تاکہ مستقبل میں بھی جو بھی میں ویڈیوز بناؤں اس کے حوالے سے آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے. اور اپنا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.